عليكم دا كم ماشين دا دا سكريمولا دا يو دا دل دا شرباتولا دا دا خساري نو پشتنا کی دا مش پهلا کاشه دا شرباتولا نشتا خود سکریمولا شتا دا نو پشتنا کی انٹرویو نہ خلی چې دای څو یې تیرا کې ماتی دای څنګه من چل رہی تیرا مرضی السلام علیکم بھائی صاحب یہ جو ہے سکریم والا یہ تو دیکھا ہے لوگوں نے لیکن یہ شربت والا جو مشین ہے یہ نہیں دیکھا ہے اس کا قیمت کیا ہے پرائس کیا ہے مطلب اس میں کتنا مزدوری بچ سکتا ہے یہ 3,10,000 روپے کا ہے ٹھیک ہے کہ نہیں مطلب 4-1 लाख रुपए खर्चा हो जाता है ये सारा सामान ले गए अच्छा। जो भी जितना दिए जी 50 रुपए का 100 रुपए का बिकता है ईजिली। अच्छा मतलब रोज़ाना कितना बनता है रोज़ाना मतलब कि 8-10 हज़ार रुपये की अगर सेल करते हैं तो 3-4 हज़ार रुपये बचता है। अच्छा अगर कोई मतलब मजदूर ले ले और साथ में ये भी ले ले मतलब ये तो पहले से लिया दोनों लगा ले तो ज़्यादा बेहतर है। ज़्यादा बेहतर है। आइसक्रीम भी चलता है ये भी चलता है 6-7 लाख रुपए तो लगेगा इस सेट पे ये मतलब तकरीबन 7 लाख रुपये 7.5-7 लाख रुपए। अच्छा। 7 से ऊपर लगेगा 7 से कम नहीं लगेगा। ठीक है ये कहाँ पे मतलब लाहौर पेंडी सब ये पिंडी में अलमदीना पुल पॉइंट से। अच्छा ठीक है दाशार बात मशीन दाई वो सरा दाहा स्क्रीम मशीन दाई दाशे स्क्रीम जोड़ावी दा स्क्रीम को मिस्टस पे लकाशे टूल लकाशता पा मिराली मेरुम शाया पदा कलिशे लगावली दी खुदा केमे शार बात मशीन दाई दाहा विना दा गोसाई नवाई मॉडल दाई नवाई शाई दाई दा पुसा शार बात पे बिल्कुल लोंदे चना मना रंग ते वर का दा हवेरा चावे नाही खुदा द्वाला का पिन जवी जरा दसे चेरी पे के मातिया दाई द्वा निमला का ओदा द्रैला का पिन जवी जरा दे दा स्क्रीमुला दा चिकिम दाई दा शार बातुला दा द्वा निमला कारी पे के मातिया दाई ओदा का चेक दा कारोबार को हम या आसुनिय कड़ाई